पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी सवाडिश रेस्टोरेंट डिफेंस में शहरी की दावत ख़ास का एहतमाम किया गया। PBGO के सरपरस्त आला फरहानुर रहमान, फाउंडर चेयरमैन फराजुर रहमान और सदर नासिर अली शेख ने इस मौके पर मेहमानों का खैर मकदम किया। दावत शहरी में बिजनेस कम्युनिटी की मारूफ शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की, जिनमें शेख मंजर आलम, हाजी मसूद पारेख, मियाँ जाहिद हुसैन, हनीफ गौहर, आबाद के चेयरमैन आसिफ समसम, MQM पाकिस्तान के रुकन कौमी असम्बली मोइन आमिर पीरजादा, हालार वसान, नासिर महमूद, अतीक मीर, मजीद अजीज़, कैप्टन तराना सलीम, नुसरत खान, इरम फवाद, सईद कुरैशी, रिजवाना फारूकी, AK मेमन और दीगर शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर फरहानुर रहमान, फराजुर रहमान, हाजी मसूद पारेख, मियाँ जाहिद हुसैन, शेख मंजर आलम, आसिफ समसम, अतीक मीर, कैप्टन तराना सलीम, मोइन आमिर पीरजादा, नुसरत खान, इरम फवाद, रिजवाना फारूकी, सईद कुरैशी, AK मेमन और दीगर शख्सियात ने पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से इस तकरीब को ताजिर बरादरी के लिए एक बेहतरीन तकरीब करार दिया और कहा कि इस तरह की तकरीबात ताजिर बरादरी को एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करने और ताजिर बरादरी के मसाइल के हल के लिए आवाज़ उठाने के लिए एक बेहतरीन फोरम साबित होती है। इस मौके पर बिजनेस कम्युनिटी की मारूफ शख्सियात ने थिंक TV से बातचीत करते हुए कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं समझता हूँ कि जो आपने कहा कि हर साल ये करते हैं, एक बिज़नेस कम्युनिटी का एक ग्रुप है। आज के जो हालात हैं, मैं समझता हूँ कि इसमें ये और भी ज़्यादा ज़रूरी है कि बिज़नेसमैन को मिलना चाहिए। जो हालात हैं, जो मुश्किलात हैं, एक तो जो उन्होंने सहरी का रखा है, तो ये रमज़ान के हवाले से तो आप भी समझते हैं कि सहरी खिलाना भी बहुत बड़ी बात है। लेकिन हालात के हवाले से जब आप कहते हैं, तो जब मैं समझता हूँ कि अगर आज भी या अब भी हम इकट्ठे नहीं हुए और अगर हम डिवाइड एंड रूल पे जैसे एक मिजाज है हमेशा जो हमने फेस किया है, उसका शिकार हुए, तो मैं समझता हूँ बड़ी मुश्किल होगी आइंदा। और इस तरह की गैदरिंग्स होनी भी चाहिए, और ना सिर्फ ये गैदरिंग्स नहीं होनी चाहिए, ये इसका कोई रिज़ल्ट भी होना चाहिए कि डिस्कस करना चाहिए कि किस सेक्टर में क्या मुश्किलात हैं। और चूँकि आपको पता है माशी मुश्किलात बहुत ज़्यादा हैं पाकिस्तान में, और ख़ासकर जो मैं अपने सेक्टर की बात करता हूँ, रियल इस्टेट सेक्टर की, तो बड़ी उम्मीदें थी, बड़ी उम्मीदें हैं। 8 माह इंतज़ार किया हमने कि अब हालात अच्छे हो जाएंगे, मगर जैसे ही निगरान हुकूमत गई है, तो फिर से ये हमारा सेक्टर जो है वो मुश्किलात का शिकार है। और ये चीज़ें फिर जैसे पहले एक रिवायत थी इस सेक्टर को तंग करने की, वो फिर से शुरू हो गई है। तो मैं समझता हूँ उस पर भी हमने नज़र रखी हुई है, फोकस किया हुआ है। और मुझे उम्मीद है कि आने वाली जो नई गवर्नमेंट है अब वैसे हालात नहीं उस तरफ नहीं जाने देगी जिस तरफ पहले ये हालात थे। तो बस नए ख्वाहिशात फराज भाई के लिए, फरहान भाई के लिए, अपनी PBG की पूरी टीम के लिए, और साथ ही उम्मीद तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। साहब अल्लाह का शुक्र है, एहसान है। और रमज़ान का महीना है, तो हमने सोचा दोस्तों के साथ एक सहरी होनी चाहिए। तो पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप के प्लेटफॉर्म से ये हमने सहरी रखी है, सब दोस्तों को इकट्ठा किया है। कोई इसमें ना पॉलिटिक्स है ना कोई और चीज़ है, सब सारे ही दोस्त मौजूद हैं। माशाल्लाह आप भी मौजूद हैं, हमारे बचपन के दोस्त। अरे क्या बात है, थैंक यू जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदु नसल्ली अला रसूलिल करीम। बिल्कुल आसिफ समसम भाई ने बिल्कुल सही बात कहा है, और बात यह है कि पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप का मेन विज़न ही यही है कि तमाम लोगों को जोड़कर एक मुट्ठी बन जाए। जब हम मुट्ठी बन गए, पाकिस्तान को कोई पीछे नहीं छोड़ सकता। आज हमें ज़ात पात
ویلیوز اس کے اوپر ہمیں اٹکا کے رکھ دیا ہے کہ جی جرنلسٹ ہیں تو اپنا کلب بنا لیا ہے، تو جی وہ ایلیٹ کلاس ہے تو اپنا کلب بنا لیا، بنا لیں، اوکے نو پرابلم، مگر یہ وہ پلیٹ فارم ہے جہاں ایلیٹ کلاس ہو، جرنلسٹ ہو، چاہے بیوروکریٹ ہو، چاہے بزنس مین ہو، ہر کسی کے لیے ہم نے اس کی بھی کلاسز ہو جاتی ہیں. اب فرض کریں کہ جی ایک ٹاول والا ہے، وہ ٹاول والے کے ساتھ ہی اس کی ایک وہ رہتی ہے. تو ایسا کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا پاکستان کے اندر. روٹری کے ذریعے اور دوسرے ایسی آرگنائزیشن جو کہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، ان کے ذریعے سے یہ کانسیپٹ جو ہے وہ کریٹ کیا جا رہا تھا کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ چیزوں کو سمیٹا جائے. مگر انفارچونیٹلی آپ کو تو پتہ ہے کہ جی ہماری جو ہے وہ پازیٹیو چلتے چلتے نیگیٹیوٹی کی طرف چلے جاتے ہیں. تو اس کے ہم نے کچھ نارمز بنائے. ہم پیٹریوٹک پاکستانی بچہ جو ہم پیدا یعنی نکالنا چاہتے ہیں، وہ ایک لیڈر نکالنا چاہتے ہیں، ایک لیڈر کریٹ کرنا چاہتے ہیں جو پاکستان کی بھاگ دوڑ اپنے ہاتھوں میں لے سکے. اور الحمدللہ اس دفعہ پاکستان بزنس گروپ سے بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ ماشاءاللہ الیکشن میں حصہ لیا ایز اے بزنس کمیونٹی، انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ. اور میں سمجھتا ہوں کہ آگے بھی انشاءاللہ تعالی ہم ہر قسم کی ایکٹیویٹی میں بھی حصہ لیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آپ نے مبارکباد دی، خیر مبارک، اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یاد رکھا اور مجھے کال بھی کی تھی. آج کا جو پروگرام اس طرح فراز الرحمان صاحب کرتے رہتے ہیں، مطلب ماشاء اللہ وہ رونق سجاتے رہتے ہیں بار بار، اور مہینے میں ایک دو تو پروگرام ہوتے ہی ہے. اس سے اچھا ایک گیدرنگ ہو جاتی ہے، سارے دوست اکٹھے ہو جاتے ہیں اور ملاقات ہو جاتی ہے، جو عام دنوں میں اس طرح ملاقات نہیں ہوتی ہماری، کیونکہ ہر آدمی بیزی ہے. لیکن جس طرح ملاقات ہو جاتی ہے الحمدللہ، تو میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. جی آج یہ سحری کا انہوں نے انتظام کیا ہے پاکستان بزنس گروپ، اور اس کے جو فراز الرحمان صاحب ہیں اور فرحان الرحمان صاحب، تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا ہے. ساری بزنس کمیونٹی کو انہوں نے یہاں پہ آج اکٹھا کیا ہے، اور کراچی کے بڑے اچھے لوگ یہاں پر موجود ہیں، اور ایک اچھا ماحول ہے اور لوگ خوش گپیوں میں مصروف ہیں. اور اس میں ساتھ ساتھ اکانومی پہ بھی ڈسکشن ہو رہی ہے، ملک کے حالات پہ بھی ڈسکشن ہو رہی ہے، اور ملک کا جو بحران ہے اس وقت معاشی، اس سے نکلنے کے حوالے سے کیا ہے، تو وہ بھی انفارمل یہاں پہ لوگ آپس میں بیٹھ کے گپے مار رہے ہیں اور اس کے ماحول کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے. تو یہی ہوتا ہے آپس میں جب مل بیٹھتے ہیں تو ڈسکشن ہوتی ہے اور اس سے حل بھی نکلتے ہیں. تو بڑی اچھی کاوش ہے یہ. جی السلام علیکم. میرا نام کیپٹن ترانہ ہے، اور میں جو ہوں وہ اس وقت فراز الرحمان کی ایک گرینڈ شہری میں موجود ہوں. اور ماشاءاللہ سے ان کا ہمیشہ ہی ہر سال یہ بہت زبردست پروگرام ہوتا ہے، اور یہ لوگوں کو اس طرح سے جوڑتے ہیں، اور بہت سارے اس طریقے کے کام بھی کر رہے ہیں، ہیومینٹی پہ بھی بہت کام کر رہے ہیں. تو ان کے ساتھ جب یہاں پر آتے ہیں لوگوں سے ملنا ملانا بھی ہوتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ کراچی شہر میں اس طرح کی کچھ چیزیں تو ہوتی رہنی چاہیے، اور یہ فراز الرحمان کی بڑی اچیومنٹ ہے. اور اس کے ساتھ ان کے جو بڑے بھائی ہیں فرحان صاحب، ان لوگوں کی سب چیزیں، میں خود بھی اس کی ایک مطلب ایک فاؤنڈر ممبرس میں سے ہوں، اور میں ان لوگوں کو جس طرح جو بھی ہم کر سکتے ہیں کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کے لیے. نائس آف یو، آپ سے بھی مل کے بہت اچھا لگا. آپ لوگوں کی اس طرح سے پارٹیز ہوتی رہنی چاہیے اور آپ کو بھی آتے رہنا چاہیے. دیکھیں صابر بھائی، دا مین تھنگ از کہ ایک چیز ہو رہی ہے کہ آپ نے دیکھا کہ رات کے 12 بج گئے ہیں، اور ماشاءاللہ فل ہاؤس ہے، پورے لوگ بیٹھے ہیں. ابھی تو ہم نے کھانا شروع نہیں کیا ہے. دیکھیں یہ جو آرگنائزیشن بنائی ہے، اور زیادہ تر اس کا سہرا جاتا ہے فراز پہ، وہ یہ ہے کہ سیاست سے ہٹ کے اور اس سے ہٹ کے ایک نیٹ ورکنگ گروپ بن گیا ہے جو اس ملک کی ضرورت ہے، جو ہم نے بہت پہلے یہ شروع کیا تھا. اس میں کیا ہوتا ہے کہ لوگ آتے ہیں، نئے کارڈ ملتے ہیں، آپ کو میں نے کارڈ دیا، آپ کا کارڈ لیا، تو ایک دوستی بھی ہو جاتی ہے. ہماری باتیں ہم سنا سکتے ہیں، ہم سن سکتے ہیں. تو ہم تو ہمیشہ ان چیزوں میں فیور میں ہیں، اور یہاں کوئی برادری کا چکر نہیں ہے، کوئی چیمبر یا فیڈریشن کی سیاست نہیں ہے. یہاں سب ایک ہی بھائی بہن ہیں، اور ہم اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہم کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، جو بات کرتے ہیں یہاں تک ہی ہوتی ہے. تو یہ سب سے بڑی اچھی بات ہے. اور رمضان کا مبارک مہینہ ہے، تو اللہ کرے اور یہ ہم لوگ اور قریب آ جائیں، کیونکہ سب سے بہت زیادہ ضرورت ہے اب قربت کی، تو یہ ہو جائے. ماشاءاللہ فراز بھائی اور فرحان بھائی میرے اپنے بچپن کے دوست ہیں. ہمارا یعنی خاندانی، ان کے والد صاحب حاجی فضل الرحمان جو کراچی کے یہ جو بانی ہے، سمجھو نگینہ پلازا، یہ سارے جو فلیٹ وغیرہ، پہلے زمانے میں یہ فلیٹ کم تھے،
ये उनके बानी है और हमारा भी उनसे ताल्लुक़ था, हमारा उन ज़माने में ट्रांसपोर्ट था। तो माशाल्लाह आज तो लोगों ने पूरे गुलदस्ता है, सब लोगों को जमा किया, मुख्तलिफ़ कम्यूनिटी, मुख्तलिफ़ सियासी पार्टी, मुख्तलिफ़ बिजनेसमैन को यहाँ इकट्ठा किया है। और ख़ास करके आपका बहुत शुक्रिया जो आपने मेरा कमिट्स लिया है। तो माशाल्लाह ज़बरदस्त प्रोग्राम है और ऐसे प्रोग्राम से जो है कि हम आगे होती है और लोगों का वास्ता बढ़ता है। और सबसे ज़्यादा ये कि कराची में हम जितने भी यहाँ आबादियाँ हैं उनमें एक यकजहती पैदा हो जाती है। मैं समझता हूँ कि फराजुर रहमान साहब ने आज जो तकरीब मुनक्किद की है, सहरी की एक बाबरकत तकरीब है। जिस तरह गेट टुगेदर भी हुआ और जो उन्होंने एहतमाम किया और जिस तरह की गैदरिंग दोस्तों को मैंने देखा, तो एक यादगार तकरीब के तौर पे हम समझते हैं कि ये इसका इनेकाद हुआ और मुबारकबाद के लायक हैं वो। बहुत सारे पुराने दोस्त, आज उनसे मुलाकात हुई। खाना तो आदमी खा ही लेता है, लेकिन जो एक गैदरिंग है दोस्तों की, वो दोबारा कर देती है इस किस्म की तकरीबात को। मैं समझता हूँ जी, ये पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन जो है, फरहानुर रहमान साहब हो गए, फवाद अली शेख साहब हो गए, ये बहुत अच्छे तरीके से इसको रन कर रहे हैं। और ये जो गेट टुगेदर आप देख रहे हैं, इसमें बिज़नेस कम्युनिटी के तमाम सर्कल्स हैं। इसमें फेडरेशन भी है, इसमें चैम्बर्स भी हैं, इसमें कराची चैम्बर भी है। तो मैं समझता हूँ इस तरह के गेट टुगेदर होने चाहिए ताकि आपस में एक इंटरेक्शन रहे सबका। मैं तो जी कराची चैम्बर का फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हूँ और मेरा नाम नासिर महमूद है। और मुझे बहुत खुशी हुई आज ये गेट टुगेदर देख के, और इस तरह के गेट टुगेदर्स होते रहने चाहिए। ओके, अस्सलाम वालेकुम जी। नुदरत खान हेयर। फराज भाई ने आज PBGO के प्लेटफॉर्म से ये सहूर नाइट एक अरेंज की है, जिसमें पूरे कराची से प्रोफेशनल्स इनवाइटेड हैं एंड इट्स वन ऑफ अ वेरी ग्रेट नेटवर्किंग सेशन। तो बहुत अच्छा लग रहा है। अल्लाह ताला इसी तरह कराची में महफिलें कायम दायम रखे और एक फ़ियर के उससे इंसान बाहर निकल के इस तरह के माहौल में बैठता है। तो दिस इज़ समथिंग वेरी पॉजिटिव एंड हेल्दी। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मेरम फवाद है। मैं प्रेसिडेंट हूँ वुमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन की। और आज इस गैदरिंग में सहरी डिनर पे हमें यहाँ पे मदऊ किया गया फराजुर रहमान साहब की तरफ से। वुमेन विंग के साथ साथ तमाम मेल विंग भी यहाँ पे मौजूद है। माशाल्लाह बहुत अच्छी दावत हो रही है और मेरे ख्याल से ऐसी तमाम गेट टुगेदर्स रखनी चाहिए। फराज ने बहुत सारे बिज़नेस कम्यूनिटी को साथ इकट्ठा करके बहुत सारा काम किया है और मेरे ख्याल से हमें उनका साथ देना चाहिए। किसी भी एक ग्रुप को आगे प्रमोट नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि जब सब मिल के काम करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप। और हम तो पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप जब स्टार्ट हुआ था, उनके 5-7 आदमियों में स्टार्टिंग में हम फराज भाई के बिल्कुल साथ थे, लेकिन अपनी मसरूफियत की बिना पे जो है ज़्यादा प्रोग्राम अटेंड नहीं कर पाए। मैं सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह और फराज भाई का कि उन्होंने आज पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप को पूरे को बुलाया और यहाँ सहरी कराई। बहुत अच्छा माहौल है। तकरीबन कराची के सारे एलीट क्लास के लोग यहाँ पर आए थे और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह बड़े पुराने दोस्तों से मुलाकात हुई है और इसका मेरे ख्याल में सिर्फ फराजुर रहमान और फरहानुर रहमान के साथ जाता है, जिन्होंने ये महफिल अक्सर सजाते हैं। और जिस मोहब्बत और खलूस से फराजुर रहमान ने यानी रोज़ SMS रिमाइंडर कर के कि कहीं कोई जगह नहीं छोड़ी कि कहीं मैं स्लिप हो जाऊँ। तो ये है कि मेरे ख्याल में पिछले 3 साल में ये पहली सहरी डिनर है जिसमें मैं आया हूँ। ये फराज की मोहब्बतों और फरहान की मोहब्बतों का सारा ये है और इंशाल्लाह ये इसने बड़ा अच्छा काटी के एज ए प्रेसिडेंट भी बड़ा अच्छा काम किया है और ये अपना बिज़नेस जो प्रमोट कर रहा है और ये अपनी एक्टिविटी कर रहा है। हकीकत है कि नए नौजवानों को ऊपर आना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल नौजवानों से है। तो मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं फराज को देखता हूँ कि वो हर फील्ड में काम कर रहा है और पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी इन नौजवानों के साथ है और हम इसके साथ हैं और इसके हर प्रोजेक्ट में हम इसके शाना बशाना खड़े। नहीं माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त एक सारे ही शहर के बड़े एलीट लोग यहाँ पर आए हुए हैं और फरहान का फराजुर रहमान साहब का वैसे भी इवेंट पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन का वैसे ही बहुत अच्छा इवेंट होता है। तो आज तो आप देखें बिजनेसमैन हैं, समाजी लोग हैं, फलाही लोग हैं, मुख्तलिफ इदारे के लोग हैं। तो मैं समझता हूँ ये एक शानदार सहरी है जो कि हमेशा याद दिलाती रहेगी। हाँ नहीं माशाल्लाह बहुत अच्छा इवेंट है और तमाम जो नोटेबल्स बिजनेसमैन हैं यहाँ पे मौजूद हैं। माजी में जब मैं MP था तो कुरंगी इंडस्ट्री एरिया के जितने भी हमारे दोस्त थे
ان سے رابطے رہتے تھے اور ہم اور وہ مل کے ہم نے اس وقت بھی کافی کام کیے. جو مین روڈز آج نظر آ رہے ہیں کرنگی انڈسٹری ایریا میں وہ اس وقت کی ہماری ایفرٹ تھی جو کام ہوئی ہے. اور ماضی میں بھی میری یہی بات ہوئی, ابھی چند دن پہلے دوبارہ بات ہوئی کہ انشاءاللہ مل کے دوبارہ سے کرنگی انڈسٹری ایریا کو ایک مثالی اور ایک ایڈوانس قسم کا انڈسٹریل ایریا ہم نے بنانا ہے, اور جس میں جو بھی ہماری طرف سے ایفرٹ ہوگی وہ ہم کریں گے, اور جو بھی فنڈنگ وغیرہ کے حوالے سے بات چیت ہوگی فیڈرل گورنمنٹ سے لا کے انشاءاللہ اپنے ایریاز کو خوبصورت بنائیں گے. پہلے تو السلام علیکم آپ کو, اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے پہلے تو نام پوچھا ہے, شگفتہ انجم نام ہے میرا, اور PBG کی ایگزیکٹو ممبر ہوں, پلس ساتھ ساتھ اپنا بزنس رن کر رہی ہوں ایز اے کنسٹرکشن کمپنی میں ایز اے کانٹریکٹر, اور باقی مختلف چھوٹے چھوٹے سے اور بھی بزنس ہیں تو وہ بھی کر رہی ہوں. اچھا, آج جو سحری رکھی ہے ویسے تو ماشاءاللہ پہلے بھی فراز صاحب جو ہے جو PBG کے آنر میں سے فاؤنڈر میں سے ہیں تو پہلے بھی رکھ چکے ہیں, لیکن یہ ہے کہ یہ اتنا اچھا ہوتا ہے کہ ہم لوگ سب رمضان میں بھی اتنے ادب طریقے تمیز سے سب ایک دوسرے سے بہت محبت سے ملتے ہیں, اور یہ ہم سب کو ایک کرنا یہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ فراز کی بہت محبتیں ہیں کہ جو ہم سب کو ایک لے کر چل رہے ہیں, وہ انہوں نے رمضان میں بھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑا ہے. السلام علیکم, میرا نام رضوانہ فاروق ہے اور میں خود ایک میڈیا پرسن ایز اے نیوز اینکر اینڈ ہوسٹ, اور آج بزنس گروپ کی طرف سے سحری کا اہتمام کیا گیا ہے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور ہمیں اس رمضان المبارک کے مہینے کی جو برکتیں ہیں وہ سمیٹنی چاہیے, اور یہ بہت ہی زبردست ایونٹ ابھی اسٹارٹ ہوا ہے, انشاءاللہ آگے جا کر بہت اچھا ہوگا. اور بزنس گروپ میں ماشاءاللہ سے خواتین کا بہت ہی زبردست ایک گروپ بنا ہوا ہے جہاں بہت ہی اچھی اچھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, اور میں اور بھی خواتین کو کہوں گی کہ وہ اس گروپ کو جوائن کریں. تھینک یو سو مچ. اور آج کے ایونٹ کے حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ یہ سحری ہمیشہ ہمیں یاد رہے گی. فراز بھائی اور ناصر بھائی اور علی ارش بھائی ماشاءاللہ سے بہت اچھا کام کر رہے ہیں اس کو لے کر, اور PBG گروپ جو ہے وہ ہمارا ترقی کرے, انشاءاللہ بہت آگے تک جائے. چینل تھنک TV HD کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں. شکریہ.